बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान। नादरीन, सबसे पहले बलूचिस्तान में इस वक्त जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो अभी इतला आई है और ये खौफनाक सूरत हाल है, क्योंकि अभी पाकिस्तान के मीडिया ने इसको कंफर्म नहीं किया। बलूचिस्तान से पाकिस्तान का मीडिया ज़्यादा रिपोर्टिंग करता नहीं है और जो लोग रिपोर्टिंग करते हैं उन्हें मुश्किलात का सामना भी रहता है। जो मकामी सहाफ़ी हैं उन्होंने बहुत थोड़ी इन्फॉर्मेशन दी है, लेकिन इंडियन मीडिया और कुछ बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी के क्लेम्स हैं। वहाँ पे एक बहुत बड़ी लड़ाई हुई है, एक हमला किया गया बलूचिस्तान में मस्तूंग के इलाके में, खड़कूचा का एरिया है। वहाँ पे पाकिस्तान फ़ौज के जो मुख्तलिफ रैंक्स के सिपाही हैं वो वहाँ से गुजर रहे थे। बड़ी तादाद में फ़ौजी नकलो हरकत हो रही थी और ये बसेस के अंदर हो रही थी मुबैना तौर पे, और इस काफ़िले के ऊपर अटैक किया गया। गो के इनके साथ सिक्योरिटी मौजूद थी। वहाँ पे काफ़ी जंग जैसी सूरत हाल बन गई, दो तरफा बहुत खौफनाक फायरिंग हुई है, बाद में काफ़ी मदद भी पहुंचाई गई है। लेकिन इस लड़ाई के नतीजे में बड़े पैमाने पर वहाँ पे सिक्योरिटी फोर्सेस की शहादतें रिपोर्ट हो रही हैं और दूसरी जानिब जो दहशतगर्द हैं वो भी मारे गए हैं। अभी दोनों तरफ से जो है वो क्लेम आ जाएंगे थोड़ी देर के बाद। हकीकत क्या है वो तो जब सरकारी मौक़िफ़ आएगा तब पता चलेगा, लेकिन जो अब तक की हमारे पास इन्फॉर्मेशन है, जो इंडियन मीडिया ने रिपोर्ट किया, न्यूज़ 18 ने, वो तो कह रहे हैं कि 45 पाकिस्तानी फ़ौजी जवान शहीद हुए हैं इस वाक़े में, अफसोसनाक वाक़े में। एक बड़ा हमला है ये, और वहाँ पे जो अस्पताल है उसके अंदर एमरजेंसी भी नाफिज की गई है। इसमें जो अपडेट्स आएंगी वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा, लेकिन जो नक्शा है वो इंतहाई खौफनाक है जो खींचा गया है। मुख्तलिफ न्यूज़ देने वालों ने जो बताया अब तक, जो सोशल मीडिया के ऊपर इंफॉर्मेशन है वो भी बड़ी खौफनाक मंजरकुशी कर रही है, लेकिन तफसीलात हमें पता चलेंगी। और दूसरी जानिब सिक्योरिटी फोर्सेस भी अपना ऑपरेशन जारी रखे हुए हैं बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में, और उस ऑपरेशन में या जो ऑपरेशन हो रहे हैं उनमें अब तक मुबैना तौर पर 100 से ज़ायद दहशतगर्द मार दिए गए हैं। अच्छा, इसमें जो दहशतगर्द मारे जा रहे हैं उनमें BLA वालों से भी लड़ाई चल रही है सिक्योरिटी फोर्सेस की, और TTP के साथ भी लड़ाई चल रही है, और दीगर अलग अलग ग्रुप्स हैं जिनके साथ लड़ाई चल रही है। अब जो सिक्योरिटी फोर्सेस बताती हैं वो तो ये है, लेकिन अगर आप बलूचिस्तान में ओवरऑल सूरत हाल देखें तो ये चंद महीने बहुत क़यामत खेज गुजरे हैं। हमने मनाजिर देखे, पूरे शहर के ऊपर दहशतगर्दों ने कब्जा किया, कंट्रोल कर लिया उन्होंने, और कोई उन्हें पूछने वाला नहीं था। BLA के लोग आते हैं और वो पुलिस की गाड़ियों के अंदर गश्त करते हैं। BLA के लोग आते हैं, वो पूरे शहर के ऊपर कब्जा कर लेते हैं, कंट्रोल कर लेते हैं, और सिक्योरिटी फोर्सेस उन्हें रोकने में नाकाम रहती हैं। वो दंदनाते हुए आते हैं, पुलिस वालों को यरगमाल बनाकर ले जाते हैं। कई वाक़यात हुए जहां पे पुलिस वाले बड़ी तादाद में शहीद भी हुए। जाफर एक्सप्रेस वाला सानिया हुआ बहुत बड़ा, उसके अलावा बार बार ऐसे सानियात होते रहे। अभी हाल ही में पुलिस के ऊपर एक अटैक होता है कोयटा के बिल्कुल करीब, और उस अटैक के नतीजे में कई घंटे लड़ाई जारी रहती है। पुलिस वाले मदद मांगते हैं, मदद नहीं मिलती, दहशतगर्द कामयाब होते हैं, पुलिस वालों को शहीद करते हैं, बाकी को उठा के साथ ले जाते हैं। अब 5 लाशें मजीद बताई जा रही हैं जो मिली हैं, पहाड़ों से उठाकर लाई गई हैं, और ये कई दिनों से लाशें वहां पहाड़ों पर मौजूद थीं, और ये सिक्योरिटी फोर्सेस नहीं लेकर आई, ये मकामी लोग अपनी मदद आप के तहत ये लाशें नीचे लेकर आए। ये लाशें नीचे कैसे आई थीं इसके बारे में अब हमारे पास से मुस्तनद खबरें आना शुरू हो गई हैं, और इसके हवाले से जो लोग लाशें लेकर आए उन्होंने बताना शुरू किया है कि एक्चुअली उस दिन हुआ क्या था। ये जनाब बताते हैं कि बाकायदा दहशतगर्दों के साथ बातचीत हुई थी, और मकामी लोगों ने बातचीत करने के बाद दहशतगर्दों ने उनको इजाजत दी कि आप आएं और आकर अपनी लाशें उठा लें, जो पुलिस वाले हैं उनकी। और लाशें उठाने के लिए शराइत यह रखी गई थी कि नौजवान नहीं आएंगे। तो उन्होंने बताया जी कि नौजवान नहीं गए, बल्कि वो लोग गए जिनकी सफेद दाढ़ियां थीं लाशें उठाने के लिए, और ये शाम का वक्त था। अब कई लोगों ने इंटरव्यू देकर चीजें काफी क्लियर कर दी हैं। अब ज़ैनुल्लाह के साथ मौजूद शेर अली बताते हैं कि जैसे जैसे वो आगे बढ़ते गए, रास्ते के दोनों तरफ मुसल्लह अफराद खड़े हुए उनको दिखाई दे रहे थे। उन्होंने गाड़ियां रोकी, हमारी तलाशी ली और कहा कि मोबाइल फोन इस्तेमाल नहीं करना और ज्यादा बातचीत नहीं करनी, लाशें उठाओ और निकलो। मुसल्लह अफराद ने उन्हें कहा कि अंधेरा होने का इंतजार करें। मगरिब की नमाज के बाद तकरीबन 8 मुसल्लह नौजवान आए और उन्हें अपने साथ पैदल लेकर चल पड़े, और कई मिनट पैदल चलने के बाद वो एक तंग रास्ते पर चलने लगे, और उन्होंने कहा जी कि मुख्तलिफ जगहों पे लाशें पड़ी हुई थी, एक जगह पे 11 और दूसरी जगह पे 10, कुल 21 लाशें। 3 दिन की शदीद गर्मी में लाशों की हालत बहुत खराब हो चुकी थी।
कई चेहरे इस काबिल नहीं रहे थे कि उन्हें पहचाना जा सके। हमने गाड़ियों में पहले प्लास्टिक बिछाया, फिर एक एक करके लाशें रखना शुरू की। हर गाड़ी में 7 लाशें रखी गईं और उन्हें रस्सी से मजबूती के साथ बांध लिया। शेर अली बताते हैं कि ये मुसल्ला अफराद 19 से 20 साल के नौजवान थे जो पश्तो बोल रहे थे, लेकिन ये पश्तो उनके अपने इलाके की नहीं थी, ये कहीं और से आए हुए लोग थे। अब इन्हें कौन लेकर आया, किसने लाकर वहां बसाया, इसके बारे में कोई समझ नहीं आ रही। फिर उन्होंने कहा जी कि उन्होंने सवाल किया कि ये भी पश्तो, तुम भी पश्तून हो, तो तुम खुद को तालिबान और तहरीके तालिबान कहते हो, इतनी गोलियां क्यों मारी हैं? ये सवाल उन्होंने बात पूछी। तो शेर अली ने बताया कि उनका जवाब था कि ये हमारे मुशरान का हुक्म था, जो ज्यादा बोलता था हम उसके मुंह पर गोली मारते थे, जो भागने की कोशिश करता था उसकी टांगों पर गोली मारते थे। और तालिबान ने कहा कि उन्होंने पुलिस एहलकारों को हथियार डालने को कहा था, लेकिन उन्होंने इनकार किया, इसलिए लड़ाई हुई और सबको मार दिया गया। नाज़रीन जी, बहुत खौफनाक सूरत हाल है। मैं ये सारी रिपोर्ट आपको पढ़ के सुनाऊं तो आप हैरान हो जाएंगे, आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। ये इस तरीके से मारा गया वहां पे, और फिर उनकी लाशों को मसख किया गया, उनके ऊपर तेजाब फेंका गया। अब जब ये लोग लाशें लेकर आए तो रास्ते में सिक्योरिटी फोर्सेज ने कहा ये लाशें हमारे वाले कर दो। अस्पताल में भी आ गए वो, उन्होंने कहा लाशें हमें दे दो। वजह यह थी कि अगले दिन आर्मी चीफ ने और वजीर आजम ने इज्तिमाई नमाज जनाजा में शिरकत करनी थी, तो लवाहिकीन बिफर गए। उन्होंने कहा जी आपको लाशें हम क्यों दे दें? आप 3 दिन तक लाशें वहां पहाड़ों में सड़ती रही, आप उठाने नहीं गए, और दावा आपने ये कर दिया कि जनाब हमने कामयाब ऑपरेशन कर दिया है। दावा आपने ये कर दिया कि हमने यरगमाली सारे रिहा करवा लिए हैं। यरगमाली तो सारे शहीद हो गए हैं, आपने किसको रिहा करवाया था? और जो लोग दूसरी जगह से वापस आए थे उनको भी मकामी कबायली जाके जो बुजुर्ग हैं वो बातचीत करके वापस लाए थे, और उससे पहले जो पुलिस वाले वापस आए थे वो पैसा और भत्ता देकर वापस आए थे। तो सिक्योरिटी फोर्सेज ने तो किसी यरगमाली को रिहा नहीं करवाया इस सारे इंसिडेंट में। तो ये बहुत बड़ी सूरत बेनकाब हुई है। ये रिपोर्ट इतनी खौफनाक है कि इसको पढ़ने के बाद मैं तो हिल गया था। अब ये इस तरीके से लाशें वापस आई हैं। मस्तूम की सूरत मैंने आपको बताई है, वो धरना देकर बैठे हुए हैं, और धरना देने वालों के कुछ मुतालबात हैं, यानी उनके मुतालबात बहुत ही जायज हैं, आईनी और कानूनी मुतालबात हैं। मुतालबात क्या है? नंबर 1 वो ये कहते हैं जुडिशल कमीशन आप एक बना दें जो इस बात की इंक्वायरी करेगी ये सारे वाकयात कैसे हुए, जिम्मेदार कौन है। कोई गैर कानूनी काम वो नहीं कह रहे। दूसरा वो ये कहते हैं कि जी आप इख्तियारात दें लेवीज को, और उनको इख्तियारात देने के साथ हथियार भी दें। अगर आपने हमें सिक्योरिटी फोर्सेज को यहां रखना है तो आप हथियार भी हमें देना, लश्कर बनाने की बजाय अपने इदारे बनाएं। उनका यह भी मुतालबा बड़ा जायज है। तीसरा वो ये कहते हैं कि ये जो 2 नंबरियां सारी यहां पे बंद करें, बत्ताखोरी। यहां से कोई आता है, कोई जत्था आगे मांग लेता है, कोई यहां से आता है, कोई लेके चला जाता है, कोई लश्कर बना लेता है, कोई कुछ बना लेता है। ये सारी चीजें बंद की जाए। इलीगल माइनिंग जितनी भी है वो सारी बंद की जाए। ये सारा पैसे का फड्डा है ना, लड़ाई तो सारी माल की है, मादनियात की है, तो ये सारे मामला अभी बंद किए जाएं। उनका यह भी मुतालबा बड़ा जायज है, और उन्होंने बड़ी अच्छी बातें की हैं। उन्होंने कहा जो गैर कानूनी तौर पे आपने नाके लगाए हुए हैं, या वो जो आपने ये कस्टम्स के इख्तियारात आपने दिए हुए हैं एफसी को, ये इख्तियारात आप ना दें ना, आप चीजों को ऑर्गेनाइज करें, कानूनी तरीके के अंदर लेकर आए, जो आइन और कानून के मुताबिक कोई मुल्क चलता है उस तरीके से बलूचिस्तान को चलाया जाए। तो उनके बड़े ही जायज मुतालबात हैं। मैंने वो चारों मुतालबात पढ़े, मैं हैरान हो रहा था कि इनको मानने में प्रॉब्लम क्या है, लेकिन ये मुतालबात को मानते ही नहीं है, बात सुनते नहीं है। चारों मुतालबात उनके जायज हैं, और वो 8-9 दिन हो गए हैं वो वहां बैठे हुए अपनी लाशें रख के सड़कों के ऊपर। ये आसान नहीं होता। यानी आप एक लम्हे के लिए सोचे ना, किसी का प्यारा शहीद हो गया, किसी का बेटा होगा, किसी का भाई होगा, किसी का शौहर होगा, यानी वो पाकिस्तान के बेटे हैं ना, तो वो कितना मुश्किल है उनके रिश्तेदारों के लिए उनकी लाशों को सड़क पे रख के बैठना। आसान थोड़ी है। लोग तो सपुर्दे खाक करते हैं फौरी तौर पे कि अब अल्लाह ताला ने इसकी जान ले ली है, ये शहीद हो गया है, तो इसको अब दफन कर देते हैं। सड़क के ऊपर अपने शहीद की लाश रख के बैठना ये बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। लेकिन रियासत उनसे बात ही नहीं करती। उनके जायज मुतालबात हैं, उनके जायज मुतालबात भी नहीं सुने जा रहे। क्यों? इंक्वायरी करवाने में क्या प्रॉब्लम है? इंक्वायरी करवाएं ना, जुडिशियल इंक्वायरी करवाएं, आपको पता चल जाएगा 2 महीने में दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। वो कौन है जो नहीं चाहता कि दूध का दूध और पानी का पानी हो? वो कौन है जो नहीं चाहता कि बत्ताखोरी बंद हो? वो कौन है जो नहीं चाहता कि जो 2 नंबरी हो रही है, जो लश्कर बनाने की कोशिश की जा रही है और फोर्सेस को कमजोर किया जा रहा है, ये सूरत हाल बंद हो? कौन है जो ये सारा कुछ नहीं चाहता? वो कौन है जो नहीं चाहता कि यहां पे इलीगल माइनिंग बंद हो जाए?
یعنی یہ ساری چیزوں میں کوئی تو بینیفیشری ہے نا جو جائز مطالبات کو تسلیم نہیں کر رہا, تو یہ جائز مطالبات مان لینے چاہیے. اب تو یورپی یونین بھی بول رہا ہے. دیکھیں پاکستان کے لیے ایک بڑی پرابلم کریٹ ہو رہی ہے. میں کافی عرصے سے یہ کہہ رہا ہوں کہ پاکستان ان ممالک میں شامل ہے. میں نے وہ پوری رپورٹ پڑھی ہے یورپی یونین کی, جو جی ایس پی پلس کے سٹیٹس کے حوالے سے ایک ان کی رپورٹ آئی ہوئی ہے. یہ میں نے یہاں پہ کھول کے بھی رکھی ہوئی ہے, پوری رپورٹ میرے پاس یہاں پہ موجود ہے. اب یہ رپورٹ کہتی کیا ہے, پہلے تو میں آپ کو بتا دوں یہ رپورٹ ہے کیا. یہ دا یورپی یونین اسپیشل انسینٹو ارینجمنٹ فار سسٹینیبل ڈیولپمنٹ اینڈ گڈ گورننس GSP پلس اسسمنٹ آف دا اسلامک ریپبلک آف پاکستان کورنگ دا پیریڈ 2023 to 2025. اب یہ 2023 سے 2025 تک کی ایک رپورٹ ہے GSP پلس اسٹیٹس کے حوالے سے یورپی یونین کی. اس میں نا میں رپورٹ کے بارے میں چند چیزیں آپ کو ذرا کلیئر کر دیتا ہوں. ایک تو انہوں نے پاکستان میں جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہیں ان پہ بہت آواز اٹھائی ہے اور ان کے اوپر تشویش کا اظہار کیا ہے اور بار بار مطالبہ کیا ہے کہ ان چیزوں کو ٹھیک کرو, لیکن پاکستان ان چیزوں کو ٹھیک نہیں کر رہا. اقلیتوں کے حوالے سے بڑے تحفظات ہیں. اس میں جو ہے وہ جو اپوزیشن ہے اس کے حوالے سے بڑے تحفظات ہیں, بلکہ لکھا گیا عمران خان صاحب کے بارے میں کہ سابق وزیر اعظم کو اور پولیٹیکل پرزنرز کو جو جیل کے اندر رکھا ہوا ہے انہیں فیئر ٹرائل کا حق تو دیا جائے. فیئر ٹرائل کا حق نہیں بن رہا, انہیں مل نہیں رہا. پھر لاپتہ افراد کا معاملہ بھی اس کے اندر اٹھایا گیا بڑی سنجیدگی کے ساتھ. نام کسی کا نہیں لیا گیا لیکن لاپتہ افراد کا اس میں پورا معاملہ اٹھایا گیا. پھر اقلیتوں کے حوالے سے جو ان کے حقوق ہیں وہ والا معاملہ بھی اٹھایا گیا, اور جو ملٹری کورٹس ہیں یہ معاملہ بھی اٹھایا گیا کہ فوجی عدالتوں میں سویلینز کو سزائیں دینے والا مذاق پاکستان میں کیوں کیا گیا. تو GSP پلس سٹیٹس کے حوالے سے انہوں نے یہ بھی بتایا کہ پاکستان وہ ملک ہے جو لارجسٹ بینیفیشری ہے GSP پلس سٹیٹس کا یورپی یونین میں, یعنی بہت زیادہ فائدہ ہم اٹھاتے ہیں اس کا. اور اگر یہ فائدہ پاکستان اٹھاتے رہنا چاہتا ہے تو پاکستان کو ہیومن رائٹس وائلیشنز بند کرنی چاہیے, لیکن وہ ہو نہیں رہی اور اس کا فائدہ پاکستان لگاتار اٹھا رہا ہے. 2022 میں سب سے بڑا فائدہ اٹھایا پاکستان نے, پھر 23-24 میں آگے نیچے جائے معاملہ آہستہ آہستہ, آپ کو پتا ہے پاکستان کی ایکسپورٹس ہی کم ہوتی چلی گئی, تو ہم اتنا فائدہ تو نہیں اٹھا رہے لیکن پھر بھی بڑا فائدہ ہے. یہ جو ماحولیاتی آلودگی یا کلائمیٹ چینج ہے اس کے بارے میں بھی انہوں نے کچھ نکات اٹھائے. انہوں نے بتایا کہ کن کن شعبوں میں پاکستان کو کتنی امداد دی گئی اور پاکستان نے اس کا فائدہ نہیں اٹھایا بلکہ پاکستان نے ایکٹیویٹیز نہیں کی اس حوالے سے بھی. اور ہیومن رائٹس سب سے اہم چیز ہے, میڈیا کے حوالے سے آواز اٹھائی گئی. پیکا کے قوانین کا خاص طور پہ ذکر کیا گیا, جو پنجاب نے قانون پاس کر دیا اس کا بھی ذکر کیا گیا کہ کس طریقے سے صحافیوں کو دبایا جا رہا ہے, کس طریقے سے عدلیہ کو دبایا جا رہا ہے. اب یہ ایک اور انٹرنیشنل رپورٹ آئی تھی جو بتا رہی تھی پاکستان کی عدلیہ میں کرپشن بڑھتی چلی جا رہی ہے. 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم کو منسوخ کرو کیونکہ عدلیہ تباہ و برباد ہو گئی ہے. اب یہ ایمنسٹی انٹرنیشنل نے ایک رپورٹ میں یہ مطالبہ کیا کہ مارنگ بلوچ کو چھوڑا جائے, باقی سب کو چھوڑا جائے. احمد فرحات کا نام لے کر انہوں نے کہا جی احمد فرحات صاحب کو بھی چھوڑا جائے. اب پرابلم یہ ہے کہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ لگاتار احمد فرحات پہ دباؤ ڈال رہی ہے کہ جناب آپ یہ سٹیٹمنٹ دیں اور گھر جائیں, آپ ایک بیان دیں جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے خلاف اور آپ اپنے گھر جائیں. تو وہ بھائی یہ بات مانتے نہیں ہیں. اب کشمیر کی صورتحال پہ بھی ناظرین میں تھوڑا سا آپ کو بتا دوں کہ یہ یورپی یونین کی رپورٹ پہ میں پہلے ایک دو اور میں شیئر کر دوں کہ اس میں جو کریڈٹ جاتا ہے ایک تو وہ یورپی یونین کو جاتا ہے کہ ان کے لوگ بار بار پاکستان میں آئے, انہوں نے بڑی محنت سے کام کیا اور ابھی بھی انہوں نے ہاتھ بڑا ہلکا رکھا ہے. دوسرا اس کے اندر جو ہے وہ کچھ ایسی اوورسیز پاکستانیوں کی تنظیمیں اور کوششیں ہیں جن کی وجہ سے یہ سب ممکن ہوا. اس کے اندر ایک PWA ہے, پاکستان ورلڈ الائنس, انہوں نے بہت کام کیا. یورو پاک ہے جس نے اس میں بہت کام کیا, اور اس کے جو لوگ ہیں جو اس میں کام کر رہے ہیں NGOs میں وہ مبارکباد کے مستحق ہیں. ابھی یہ جولائی کے مہینے تک وہ کام کرتے رہے ہیں. بلکہ ایک NGO ہے ابابیل, ان کے لوگ بھی ملے تھے جا کے, انہوں نے بھی کام کیا. پھر جو کچھ اقلیتوں کے نمائندگان ہیں وہ جا کر ملے, انہوں نے بھی یورپی یونین کو صورتحال کا بتایا. پھر کچھ جو پسے ہوئے طبقات ہیں پاکستان کے اندر یا بلوچستان سے ریلیٹڈ جو لوگ ہیں جبری طور پہ گمشدگیوں کا کیس جو اٹھاتے ہیں, انہوں نے جا کر یہ سارے معاملات یورپی یونین کو بتائے. تو انہیں اور بہت کچھ بھی یعنی وہاں آئیڈیا ہے. جن لوگوں نے ملاقاتیں کی جا کے انہوں نے مجھے بتایا, اور یہ سلسلہ ابھی رکنا نہیں ہے, یہ سلسلہ ابھی آگے چلنا ہے. تو پاکستان کو نا یہ قبلہ درست کرنا پڑے گا. ہیومن رائٹس کے معاملے میں کم سے کم جو عاصم منیر صاحب کے رجیم نے ظلم اور بربریت کا ایک بازار گرم کیا ہے وہ معاملہ ٹھنڈا کرنا پڑے گا. اس طریقے سے پاکستان آگے بڑھ نہیں سکتا. جو سیاسی قیدی ہیں ان کو رہا کرنا پڑے گا, ان کے اوپر ظلم اور جبر کا سلسلہ بند کرنا پڑے گا. ابھی میں دیکھ رہا تھا سنم جاوید صاحبہ کی کوئی پتہ نہیں AI سے بنی ہوئی ہے یا ٹھیک تصویر ہے,
انہیں اسپتال شفٹ کیا گیا جیل سے. ان کی حالت بہت خراب بتائی جا رہی ہے, اور یہ بہت سارے لوگوں کی حالت اب خراب کر دی گئی ہے. پتہ نہیں خوراک کے اندر کچھ ڈال رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں, کچھ بھی کر کے ان لوگوں کو جو ٹوٹ نہیں رہے, جو ہار نہیں مان رہے, ان کو اب فزیکلی کمزور کیا جا رہا ہے, ان کو بیمار کیا جا رہا ہے. تو وہ ان کے گھر والے بہت تشویش میں تھے, بہت پریشان تھے. میری ایک جرنلسٹ سے بھی بات ہوئی, انہوں نے بتایا جی کہ وہ نکالا تو تھا اسپتال کے لیے, لیکن لے کر نہیں گئے کسی اسپتال میں, کچھ سمجھ نہیں آ رہی, اور پھر انہیں ٹریٹ کر کے یا کچھ انہوں نے بتایا اور پھر انہیں واپس لے کر جیل میں چلے گئے. کچھ لوگ سوشل میڈیا پہ مذاق اڑا رہے تھے اس بات کا. یہ جب بوجھ آپ پہ پڑے گا نا تب آپ کو پتا چلے گا. یہ جو مذاق اڑانے والے ہیں نا, ان کی وابستگی ہو سکتی ہے کسی اور پولیٹیکل پارٹی سے, یا یہ صنم جاوید سے نفرت کر سکتے ہیں, لیکن ایک بات یاد رکھیے گا, جتنا اس نے بوجھ اٹھایا ہے نا, اس کا 10% بھی اٹھانا بہت مشکل ہے. میں سچ بتا رہا ہوں آپ کو, جتنی مار اس فیملی نے کھائی ہے, جتنی انہوں نے تکالیف برداشت کی ہیں, جتنا ان کی فیملی نے تکالیف برداشت کی ہیں, آپ اس کا 10% بھی نہیں کر سکتے. نارمل آدمی نہیں کر سکتا. تو آفرین ہے ان لوگوں پہ جو ڈٹ کر کھڑے ہیں اور جنہوں نے مقابلہ کیا ہے. تو کسی کو تانا دینے سے پہلے یہ ضرور سوچ لیجئے گا کہ باری باری سب کی باری. یہ میں ہمیشہ سے کہتا رہا ہوں, جو صحافی مجھے مار پڑتے ہوئے دیکھ کے ہنس رہے تھے نا, ان کی باری آ گئی. تو باری باری سب کی باری, اور جن کی نہیں آئی نا, ان کی تھوڑے عرصے بعد آ جائے گی. تو اس سلسلے کو روکیں مل کر, تاکہ جو باقی لوگ بچے ہیں وہ ہمیشہ بچے رہیں. بہرحال یہ جناب کشمیر کی صورتحال پہ آتے ہیں. کشمیر میں جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے کہا کہ فیلڈ مارشل کے جواب کے طور پہ یہ قمر صاحب آ گئے ہیں, شاہ صاحب, اور اب یہ ہمارے ساتھ معاملہ جو ہے وہ حل کر لیں گے, اور ہم امید کرتے ہیں کہ اب ہم لانگ مارچ میں نہیں جا رہے, تو معاملہ خوش اسلوبی سے حل ہو جائے گا, ہمارے مطالبات مانے جائیں گے. پھر میں نے آپ کو بتایا کہ 6 سیٹوں والی بات ان سے کی گئی تھی, پیپلز پارٹی بھی بیچ میں آئی تھی. تو پیپلز پارٹی کا تو میں آپ کو کلیئر کر دوں کہ پیپلز پارٹی کے پاس کوئی مینڈیٹ نہیں تھا, وہ کچھ کر نہیں سکتے تھے. پھر عقیل ملک صاحب آتے ہیں ٹی وی کے اوپر, وہ آ کر کہتے ہیں جناب اس کا تو ہمارے ساتھ تعلق ہی کوئی نہیں ہے, ہم نے تو نمائندہ بنایا نہیں ان کو. یہ جو اوورسیز والے آ گئے ہیں قمر صاحب, ان کا تو تعلق ہی کوئی نہیں ہے. پھر ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے اپنے کچھ قریبی صحافیوں کے ذریعے سے پیغام بھجوایا, اور یہ سوشل میڈیا کے اوپر انہوں نے ٹویٹ کر کے بتایا کہ جناب ان کا کوئی تعلق نہیں ہے, فیلڈ مارشل کا کوئی مینڈیٹ ان کے پاس نہیں ہے. اب جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے اس پہ کیا فیصلہ کرنا ہے, یہ ہمیں آنے والے وقت میں پتہ چل جائے گا. الیکشن بہت متنازع ہو گئے ہیں, اور پاکستان کی سرکار کو پرابلم صرف اس میں سارے میں ایک ہے کہ کسی طرح جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی الیکشن کے بائیکاٹ کے حوالے سے بہت سخت موقف نہ لے, اور وہ یہ ٹائم گزارنا چاہتے ہیں. بلاول کو انہوں نے حکومت بنا کر دینی ہے, کیونکہ پی ایم ایل این کو تو پتہ چل گیا وہ وہاں پہ باہر نہیں نکل سکتے. نکل تو بلاول بھی نہیں سکتے, لیکن انہوں نے 5 جلسے رکھے ہیں, اور اس کے لیے بہت سخت سیکیورٹی کا انتظام کیا گیا ہے, اور چن چن کر بندے اس کے اندر بٹھائے جائیں گے. باقاعدہ پرانے بندے اکٹھے کیے جا رہے ہیں, اور وہی بندے زیادہ تر آپ کو الگ الگ جلسوں میں نظر آئیں گے. تو بلاول نے تھوڑا سا ایک شو آف کرنا ہے کہ جی میں 500-700 بندہ اکٹھا کر کے جلسہ کر سکتا ہوں. تو 500, 1000, 2000 بندے کا وہ جلسہ کریں گے, اور مختلف جگہوں پہ 4-5 ٹور کرنے کے بعد پھر بلاول کو حکومت بنا کر دی جائے گی. اب تک کا تو فارمولا یہ ہے, لیکن کیا یہ ہو پائے گا؟ دیکھیں, اگر بائیکاٹ کر دیتی ہے کھل کر پورے واشگاف الفاظ میں کہ نو رائٹس نو ووٹ, یا نو جسٹس نو ووٹ, کہ آپ ہمیں انصاف نہیں دے رہے, ہمیں حقوق نہیں دے رہے, تو ہم ووٹ بھی نہیں دے رہے. اگر یہ موومنٹ چل جاتی ہے اور آزاد کشمیر کے لوگ ووٹ ڈالنے کے لیے نہیں نکلتے, تو پورا کا پورا الیکشن جو ہے وہ متنازع ہو جائے گا. پھر یہ جعلی ووٹ کہاں سے لائیں گے, کہاں سے ڈالیں گے؟ اور میڈیا کی رپورٹنگ تو ویسے ہی بند کی ہوئی ہے وہاں پہ. تو فارم 47 جاری کیے جائیں گے. فارم 47 جاری کر کے جو پاکستان میں انجام ہو رہا ہے, آج تک کوئی ایک چیز نہیں چل رہی, وہی انجام آزاد کشمیر میں بھی ہوگا فارم 47 کا, کوئی اور اس کا نتیجہ نکلنا نہیں ہے. ناظرین, آپ کو ایک تصویر دکھاتا ہوں میں, یہ ذرا تصویر دیکھیں. اس میں یہ رجب طیب اردگان ہے, ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں فیلڈ مارشل عاصم منیر. دیکھیں کتنی دور بٹھایا ہوا ہے. یہ ہے وہ جگہ جہاں پہ ایک سربراہ مملکت کے سامنے آرمی چیف بیٹھتا ہے. پاکستان میں تو شہباز شریف صاحب اپنے سے ایک قدم آگے رکھتے ہیں. بعض اوقات ایران کے دورے پر گئے تو فیلڈ مارشل بیچ میں تھے, ایک طرف نائب وزیر اعظم, ایک طرف وزیر اعظم, تو وہ ان کو پروٹوکول زیادہ دیتے ہیں. لیکن جب فوجی مل رہے تھے فیلڈ مارشل عاصم منیر سے, تو انہوں نے کافی پروٹوکول دیا. لیکن جب اردگان ملے ہیں تو اردگان نے وہاں دور بٹھایا. تو کم سے کم 2016 میں جب فوجی بغاوت ہوئی ترکی میں, اور فوجی بغاوت کو کچل دیا عوامی طاقت کے ساتھ طیب اردگان نے, تو اس کے بعد انہوں نے یہ ضرور سیکھ لیا کہ وردی والے آدمی کو کہاں بٹھانا ہے, اور جو عوامی منتخب نمائندہ ہے اسے کہاں بٹھانا ہے. مارنگ بلوچ صاحبہ نے ناظرین اپیل دائر کر دی ہے بلوچستان ہائی کورٹ میں اپنی سزا کے خلاف. ہم امید کرتے ہیں کہ انہیں وہاں پہ انصاف ملے اور انہیں رہائی مل جائے, کیونکہ جب آپ بلوچستان میں
सियासी आवाज़ों को कुचलेंगे, ह्यूमन राइट्स की आवाज़ों को कुचलेंगे, तो फिर बंदूक वाले आगे आएंगे। तो बेहतर यह होता है कि आप नौजवानों को बंदूक के बजाय कलम से या आवाज़ से लड़ना सिखाते हैं और आप इस बात की कदर करते हैं। इसी को पॉलिटिक्स कहते हैं, इसी को कहते हैं कि उम्मीद आपने लोगों की टूटने नहीं देनी। जब आप लोगों की उम्मीद तोड़ देते हैं तो फिर लोग हथियार उठाते हैं। अब ये मैं मनाजिर देख रहा हूं बलूचिस्तान में, जिस तरीके से एहतजाजी रैलियां निकलना शुरू हो गई हैं। सानिया ज़ियारत के खिलाफ बहुत बड़े पैमाने पर बलूचिस्तान में एहतजाजी रैलियां निकल रही हैं और ये एक एहतजाजी रैली के मनाजिर हैं जिसमें हजारों लोग पैदल चलते चले जा रहे हैं। इनमें जो है वो फ्रंट के ऊपर खवातीन भी मौजूद हैं, बच्चे भी मौजूद हैं, बुजुर्ग भी मौजूद हैं। बलूचिस्तान जैसे इलाके में, सूबे में, जहां आबादी बहुत कम है और बहुत दूर दूर आबादियां हैं, वहां पे इस तरह की रैलियां, इतने ताकत से लोगों का निकलना, ये बहुत बड़ी बात है। और याद रखिएगा, अब ये पश्तून बेल्ट है। इससे पहले बलूच बेल्ट के अंदर बहुत ज्यादा दहशतगर्दी हो रही थी, आउट ऑफ कंट्रोल चला गया था। अब पश्तून बेल्ट में भी यही हो रहा है। फजलुर रहमान साहब इनकलाबी हुए या नहीं हुए, पाकिस्तान के मीडिया में ये बहस चल रही है। तो मैंने एक सर्वे करवाया पाकिस्तानियों से और मैंने सवाल ये पूछा कि आपके ख्याल में फजलुर रहमान साहब इनकलाबी हो चुके हैं या नहीं हुए। पाकिस्तानी इसके बारे में क्या सोचते हैं। लगभग 10,000 के करीब हमें वोट पड़े हैं। तो 10,000 के करीब वोटों में जो रिजल्ट आया वो मैं आपके सामने रख देता हूं। 89%, 99% पाकिस्तानी ये समझते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान साहब इनकलाबी नहीं हो सकते, जबकि 11% ये कहते हैं कि नहीं, फजलुर रहमान साहब इनकलाबी हो सकते हैं। तो ये फजलुर रहमान साहब के सोचने की बात है कि उनकी क्रेडिबिलिटी कितनी लूज हो गई है कि अब अगर वो इनकलाबी बनने की कोशिश भी करते हैं तो कोई मानता नहीं है। और उसकी बड़ी वजह यह है कि नदीम मलिक साहब को इंटरव्यू देते हुए मौलाना फजलुर रहमान साहब ने खुद फरमा दिया था कि मैं जर्नैलों के कहने के बाद इस साजिश में शामिल हुआ और मैं रजीम चेंज ऑपरेशन का हिस्सा बना। अब तक के लिए इतने, अपना ख्याल रखिएगा, अपने चैनल का भी। अल्लाह हाफिज।